सजनों ते बेलियों मित्रों ते सहेलियों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। क्या हाल है आप सब लोगों का। आज का मज़ेदार सा लतीफ़ा सुनाते हैं आप लोगों को। सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट यही है कि वे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। बहन भाइयों की लड़ाई के बाद पहले अम्मी सबको मारती हैं, फिर मालूम करती हैं कि गलती किसकी थी और इसको एडिशनल मारती हैं। आप लोगों के साथ भी ऐसे होता है। ये जो आपके होंठों पे उदासी और आंखों में नमी है, बकरी का दूध पिया करें, कैल्शियम की कमी है, आप हर चीज़ का जिम्मेदार इश्क नहीं होता। दोस्तों 50 सेल्फियाँ लेकर मुझे एहसास हुआ खूबसूरत दिल होना चाहिए, शक्ल का क्या करना है। शोहर, तुम्हें खुदा ने 2 आंखें दी हैं, चावल से पत्थर नहीं निकाल सकती। बीवी, खुदा ने तुम्हें भी 32 दांत दिए हैं, 2-4 पत्थर नहीं चबा सकते। शोहर, मैं तुम्हारे साथ 100 साल तक रहूँगा और प्यार करूँगा। बीवी, उसके बाद कहाँ मुँह मारने का इरादा है। दोस्तों नींद बहुत कीमती चीज़ होती है, इसलिए तो उसे सोना कहते हैं। जिस शादी पर भी जाऊं किसी न किसी से प्यार हो जाता है। पिछली शादी पर तो गजब ही हो गया, दुल्हन पसंद आ गई। अकल ठोकर लगने से आती है, एक दूसरे को ठुड्डे मारें और अकल तकसीम करें और मखलूके खुदा की खिदमत करें। डॉक्टर ने मरीज़ की मेमोरी वॉश कर दी और पूछा कुछ याद आ रहा है। मरीज़ सिर्फ बीवी का नाम। डॉक्टर हंसकर, सब कुछ फॉर्मेट हो गया मगर वायरस नहीं गया। मुझे आज तक सच्ची मोहब्बत इसलिए नहीं मिल सकी क्योंकि मैं पहले दिन से ही उसे कह देता हूँ कि जानू लोड अपना अपना। माशियात इतनी मुश्किल नहीं अगर सही मिसाल देकर समझाया जाए। अकाउंटेंट की बीवी ने अपने शौहर से पूछा, ये अफराते ज़र क्या होता है। अकाउंटेंट, पहले तुम्हारी उम्र 21, कमर 28 थी और वज़न था 50 किलो। अब तुम्हारी उम्र 40, कमर है 38 और वज़न है 80 किलो। यानी अब तुम्हारे पास सब कुछ पहले से ज़्यादा है, फिर भी वैल्यू कम है। यही अफराते ज़र है। दुरुस्त बात दुरुस्त अंदाज में समझाई जाए तो आसानी से समझ आ जाती है। बिजली की तार और औरत में कोई फ़र्क नहीं, अगर दोनों नंगी हो जाएं तो जान निकाल लेती हैं। अरले परले इत्थे रह गए, माँ दे तरले इत्थे रह गए, वेड़े च 2 लाशां उठियां, 5 मरले इत्थे रह गए। 5 उंगलियां बराबर नहीं होती लेकिन खाने के वक्त बराबर हो जाती हैं। मोहब्बत में जान देने वाले लड़के अब्बू को देखकर मोबाइल छुपा लेते हैं। ब्यूटी पार्लर्स को खोल लेना चाहिए क्योंकि जो लड़कियां पहले हसीन थीं अब वो जमील लग रही हैं। कल छत पर खड़ा था तो पड़ोस वाले अंकल बोले, बेटा आगे क्या करने का इरादा है। मैं, कुछ नहीं अंकल, बस टैंकी फुल हो जाए तो मोटर बंद कर दूंगा। मालकिन नौकरानी से, तुम्हें कितनी मर्तबा कहा है कि साहिब की नौकरी जा चुकी है, अब घर में सिर्फ दाल बनेगी, मुर्गी नहीं। फिर तुम ये मुर्गी और दाल दोनों एक साथ क्यों बना रही हो। नौकरानी, मालकिन जी दाल आपके लिए और मुर्गी अपने लिए बना रही हूँ। नौकरी साहिब की गई है, मेरी नहीं। पाकिस्तान में एड्रेस शुरू कहीं से भी हो, ख़त्म एक ही जगह पे होता है, वहाँ जाके किसी से भी पूछ लेना। तुझे खरीद लूँगा तेरे नखरे समेत, बस मेरी कमेटी निकलने दे। मैं मोहब्बत में खयानत नहीं करता, वरना उसकी एक सहेली भी बहुत प्यारी है। पाकिस्तान ये वो वाहिद मुल्क है जहाँ मियाँ बीवी के चाहे ताल्लुकात जितने मर्जी खराब हों लेकिन बच्चे बाकायदगी से होते रहते हैं। सर में दर्द हो तो अम्मी को बताते हुए भी डर लगता है कि कसूरवार तो सिर्फ बेचारा मोबाइल ही निकलता है। 5 रुपए की तालियां उन लड़कियों के लिए जिनसे हंसकर बात करो तो उनको लगता है कि लाइन मार रहा है।
عدالت کی توہین۔ ایک آدمی کو بیوی کے ساتھ مار پیٹ کرنے کے جرم میں عدالت میں پیش کیا گیا۔ جج نے شوہر کی زبانی پورا واقعہ توجہ سے سنا اور مستقبل میں اچھا برتاؤ کرنے کی تنبیہ دے کر چھوڑ دیا۔ اگلے ہی دن آدمی نے بیوی کو پھر مارا اور پھر عدالت میں پیش کیا گیا۔ جج نے کڑک کر پوچھا، تمہاری دوبارہ ایسا کرنے کی ہمت کیسے ہوئی؟ عدالت کو مذاق سمجھتے ہو؟ آدمی نے اپنی صفائی میں جج سے کہا، نہیں حضور، آپ میری پوری بات سن لیجئے۔ کل جب آپ نے مجھے چھوڑ دیا تو اپنے آپ کو تازہ دم کرنے کے لیے میں نے تھوڑی سی شراب پی لی۔ جب اس سے کوئی فرق نہیں پڑا تو تھوڑی تھوڑی کر کے میں پوری بوتل پی گیا۔ پینے کے بعد جب میں گھر پہنچا تو بیوی چلا کر بولی، نالائق آ گیا نالی کا پانی پی کر۔ حضور میں نے خاموشی سے سن لیا اور کچھ نہیں کہا۔ تھوڑی دیر بعد پھر وہ بولی، کم بخت، کچھ کام دھندہ بھی کیا کر، یا صرف پیسے برباد کرنے کا ہی ٹھیکہ لے کر رکھا ہے؟ حضور میں پھر بھی کچھ نہیں کہا اور سونے کے لیے اپنے کمرے میں جانے لگا۔ وہ پیچھے سے پھر چلائی، اگر اس نکمے جج میں تھوڑی سی بھی عقل ہوتی تو تم آج جیل میں ہوتے۔ بس حضور، عدالت کی توہین مجھ سے برداشت نہیں ہوئی اور پھر کمرہ عدالت تالیوں سے گونج اٹھا۔ جج نے اٹھ کر اسے گلے لگایا اور بولا، بس کر پگلے، رلائے گا کیا؟ کیس خارج۔ شوہر باعزت رہا۔ ایک پٹھان اپنی بیوی کو لے کر ڈاکٹر کے پاس گیا۔ ڈاکٹر صاحب، میری بیوی کا دل کچا سا ہو رہا ہے۔ ڈاکٹر نے بیوی کا معائنہ کیا، لمبا لمبا سانس لینے کا بولا اور زبان باہر نکال کر چیک کیا، غرض ہر طریقے سے چیک کیا۔ ڈاکٹر پٹھان سے بولا، مبارک ہو، آپ کی بیوی پریگننٹ ہے، وہ دو بچوں کی ماں بننے والی ہے۔ پٹھان خوشی سے جھوم اٹھا، اوئے ڈاکٹرا، دو بچے تو ہو نہیں تھے، میں کوشش بھی تو دونوں طرف سے کی تھی۔ رشتہ پسند آئے یا نہ آئے، لیکن یہ سن کر بڑا مزہ آتا ہے کہ تمہارا فلانی جگہ سے رشتہ آیا ہے۔ کنواروں کی خوشیاں۔ اس سے ملنے کی تمنا بھی بہت ہے، لیکن آنے جانے میں کرایہ بھی بہت لگتا ہے۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی ہے؟ آپ لوگوں نے کمنٹ کر کے اور لائک کر کے بتانا ہے آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی ہے۔ اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی مزے کی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ اور جو نئے ویورز ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ جو میری باقی کی ویڈیو ہیں چینل پہ پڑی ہوئی ہیں، پلیز ٹائم نکال کر ان کو بھی دیکھ لیجئے گا اور سب کو لائک بھی کر دیجئے گا، کمنٹ بھی کر دیجئے گا۔ اور کافی دن بعد میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں، بس کچھ ٹائم کی شارٹیج تھی تو ویڈیو نہیں بنا پائی تھی۔ چلیں پھر ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں۔